you for joining us. Dr. Saab, to begin with, आपने जिस तरह पहले भी हमारी नशिस्त पे एक मेंशन आपने ये बात की थी, the circumstances you had to leave India and 33 साल के बाद आप पाकिस्तान तशरीफ लाए हैं और ये आपका दूसरा विजिट है पाकिस्तान का. The circumstances that you had to leave Pakistan, leave India and the place, the country that you were born and raised in, how do you feel? And just a question, just a little question, how safe do you feel in Pakistan? Because जो आपके खिलाफ bogus और fake charges थे and how Facebook follower was used by Indian government, कैसा महसूस करते हैं और कितना सेफ फील करते हैं for the audiences? पाकिस्तान के हालात जो हम सुनते हैं न्यूज़ पे, हमें कितना सही कि नहीं मैं जानता नहीं हूँ, बट वी हैव वो थिंग. लेकिन पाकिस्तान तो मुझे कई दावतें दी, कई मैक्सिमम जो मुझे दावतें कोई कंट्री से मिली हो पाकिस्तान में. लेकिन जब मैं दावत एक्सेप्ट किया तो कई मेरे चाहने वाले, हम चाहते थे आप आए लेकिन नहीं तो बेहतर. मतलब क्यों नहीं, यहाँ के हालात सही नहीं है. आई एम नॉट सेइंग द राइट और रॉन्ग, आई डोंट नो, नहीं हालात सही नहीं है तो बेटर है, यहाँ काफ़ी अटैक्स होते हो सब. एनीवे दाई इज नॉट अफ्रेड विद दिस थिंग्स बिकॉज वी हैव फेथ इन अल्लाह सुब्हानहू व तआला. बट जैसे कि हदीस में लिखा है कि आप अल्लाह पे ऊँट को बांधो और अल्लाह पे तवक्कुल करो. ऊँट तो बांधना चाहिए. तो रोज़ मैं तहज्जुद में दुआ करता था, ये इंडिया की बात है, दुआ करता था कि या अल्लाह मेरे जान और मेरी माल तेरे लिए कुर्बान हो जाए. तो हर रोज़ हर रात को तहज्जुद में दुआ करता था कि लेट माई वेल्थ बी सैक्रिफाइस, मेरी पूरी माल आपके राह में कुर्बान हो जाए और मुझे शहादत की मौत दे. जब मैं हिजरत किया, जो डिस्कस कर चुके क्यों किया मैंने मलेशिया में, तो मेरी आधी दुआ कंप्लीट हुई. जो दौलत थी सब छोड़ के जाने पड़ा, तो मैंने अल्लाह से किया, आधी दुआ कबूल किया, अल्हम्दुलिल्लाह. फिर मैंने कभी भी अल्लाह से दुआ नहीं की कि वो मुझे वापस मिले. केस चल रहे अभी तक के, कुछ मेरी है कुछ उम्मत की है. तो मैं दुआ करता हूँ उम्मत की जो अटकी हुई जायदाद मिले, मेरी जायदाद नहीं मिले. तो लोग बोला ऐसा क्यों दुआ करते? तो बोला अगर मैं दुआ करूँगा अल्लाह से मेरी जायदाद वापस मिल गई तो आई विल बी डबल स्टैंडर्ड. मैं पहले दुआ करता हूँ कि माल नहीं जाए, फिर बोलता वापस मिले, तो मैं उसका तो मुझे सवाब मिलने वाला है सैकड़ों गुना, तो वो तो मुझे चाहिए भी नहीं वापस. बड़ी अमाउंट है. तो मेरी पर्सनल वेल्थ के लिए जो अल्लाह के राह में कुर्बान हो गई, फिर अल्लाह ने नई वेल्थ दी मुझे, अल्हम्दुलिल्लाह, कोई प्रॉब्लम नहीं. तो मैं उसके लिए दुआ करता ही नहीं हूँ. तो दुआ कबूल हो गई, मुझे उसका सवाब आखिरत में मिलेगा मिनिमम 700 गुना. तो क्यों मैं जाऊँगा इधर? अल्लाह ताला नहीं दौलत दे रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह. जहाँ तक आपका सवाल है कि पाकिस्तान के अंदर आप कैसा सेफ महसूस करते हैं क्या नहीं, मैं जब दावत के मैदान में हूँ, इंडिया में भी, हम तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि मेरी शहादत हो, लेकिन अमल भी करते हैं कि आप अपने ऊँट को बांधो, लेकिन ऊँट को इतना मत कसो कि ऊँट मर जाए. तो मैं तो अल्लाह पे तवक्कुल करता हूँ. ठीक है. यहाँ आने के पहले मैंने 2 रकात 2 इस्तिखार नमाज तो कई बार पढ़ी, जब तक ये प्रोसेस इन्विटेशन का काफ़ी मेहनत तक था. कल मलेशिया में निकलने के पहले 2 रकात मैंने वापस इस्तिखारा की कि अल्लाह ताला, और 2 रकात ये भी पढ़े कि मेरी हिफाजत करे और आप समझते मेरी शहादत जहाँ बेस्ट लिखी है वहाँ हो. तो आई एम प्रिपेयर्ड, आस्किंग फॉर द बेस्ट, प्रिपेयर्ड फॉर बेस्ट फॉर मी शहादत. लेकिन शहादत उस टाइम हो जब मुझे पता नहीं कि मेरा ईमान का लेवल हाईएस्ट कब है. तो अल्लाह से ये दुआ करते उस मकाम पे शहादत हो जहाँ मेरा अकाउंट आखिरत में बेस्ट हो. आज एक अकेले पता नहीं, हो सकता है कल डिप हो, अल्लाह जानता है. तो मैं ये दुआ करता हूँ कि जब मेरा अकाउंट आखिरत के लिए हाईएस्ट है उस टाइम मुझे शहादत मिले. तो अगर अल्लाह ताला समझता आज मैं चोटी पे हूँ, मैं जानता नहीं हूँ, और बाद में गिरूंगा तो आज हो जाए, क्योंकि मैं सफलता चाहता हूँ. रिगार्डिंग हाउ सेफ डू आई फील, मैं दुनिया भर में तकरीर करता हूँ, आई एम प्रिपेयर्ड एज अ दाई. बिकॉज कथा कलामी की माफी, लेकिन द वे यू वर लिंक्ड विद द इंटेलिजेंस एजेंसी ऑफ पाकिस्तान बाय इंडियन गवर्नमेंट मेनी अ टाइम्स, ये बड़ा रिपीट भी हुआ मेनी अ टाइम्स. वो तो उनका काम है, हम हमारा काम करते, वो अपना काम कर रहे. वी आर गिविंग क्लैरिफिकेशन. सो अल्हम्दुलिल्लाह, एज फार एज सेफ इज, यस आई नो दैट there are in some countries it is more safe because the population is less. Here the population is more, so someone wants to do an attack, we know that. लेकिन उसके अंदर प्रो भी है कौन भी है. तो जब मैं इस ट्रिप पे आया, मैंने सोचा कि इंशाल्लाह ये ट्रिप पे फ़ायदे ज़्यादा है, नुकसानात कम है. दावत का मैदान है, इस्लाह का, एंड आई वुड से पाकिस्तान, आई वुड बी वेरी फ्रैंक, वुड बी द सेकेंड लार्जेस्ट फॉलोइंग ऑफ माइन. बांग्लादेश कम है ऑन द फेसबुक, इट इज़ मच मोर. मैं फेसबुक
کے اندر تقریباً 24 ملین فالوورز ہے یعنی 2.4 کروڑ 240 لاکھ فالوورز ہے. اس میں سے 60 لاکھ سے زیادہ 240 لاکھ میں سے 60 لاکھ سے زیادہ ہے اور فرام بنگلہ دیش, اور پاکستان سے تقریباً 30 لاکھ ہے, 3 ملین, انڈیا سے بھی 3 ملین ہے, تو دونوں ملا کے بنگلہ دیش میں زیادہ ہے. یہاں کے پاکستانی اس کا پیشن ہے الحمدللہ, اینڈ آئی فیل امنگسٹ آل دا مسلم ملک میں مسلمان سے ملتا ہوں میں, آئی فیل دا پاکستانیز ہیو گاٹ دیٹ پیشن مطلب کچھ ہوا تو الحمدللہ. اینڈ یو فیل ڈیلائٹڈ کہ آپ I know in passion ماشاءاللہ they may not be practicing Muslim but اللہ کا cause کے لیے مر مٹنے کو تیار ہے الحمدللہ. So that I like that thing about the Pakistanis. It was my desire to come, باہر تو بہت ملتا ہوں میں, desire to come here and give a talk. We know risks are involved but we feel that خیر زیادہ ہے, and of course we want to live longer till we get the best time. Allah knows better. تو یہ بھی دعا کی کہ اب مجھے محفوظ رکھے. گورنمنٹ ایسے دل کی پروٹیکشن ایسے نو پرابلم, بٹ سب سے بیسٹ حافظ اللہ سبحانہ تعالیٰ, تو جو ہوگا میں پریپیئرڈ فار اٹ. بے شک. ڈاکٹر صاحب سوال میرا یہ ہے کہ اسلام کس طرح رسپونڈ کرتا ہے ایک ایسی سچویشن میں جہاں پہ عوامی رائے, پبلک اوپینین آبفسکیٹ ہو, اس کو دبایا جائے یا اس کو نہ سنا جائے. سوری, عوامی جو اکثریت کی رائے ہے, میجورٹی کی جو وائس ہے یا جو پبلک اوپینین ہے, اس کو اگر نہ تسلیم کیا جائے تو اسلام اس کو کس طرح سے رسپونڈ کرتا ہے؟ ڈپینڈز اپون یہ ملک جس کی آپ بات کر رہے از اٹ فالوئنگ دا شریعہ اور ناٹ, کیونکہ ایوری مسلم کنٹری از ناٹ فالوئنگ شریعہ. لیکن جہاں تک کہ مجھے علم ہے, آئی مے بی رانگ, بٹ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے پاکستان ایک واحد ملک ہے جو مسلم ملک ہے جو سپریٹ ہوا اسلام کے نام پہ. ایز فار مائی نالج کو میں کوئی بھی دوسرے ملک کو جانتا نہیں جو سپریٹ ہوا دین کے نام پہ. تو پاکستان ہیز اے ریسپانسبلٹی اینڈ دے سے اٹ سیز ریپبلک, اسلامک ریپبلک آف پاکستان, اسلامک ریپبلک آف پاکستان. So they have to follow the Sharia. So Islam forbids suppression of public will. Islam forbids suppression of public will. No, not at all. Islam believes in haqq. Islam doesn't believe in majority wins. The difference between a normal democracy and Islam is, the democracy میں کیا ہوتا ہے, جو لوگ majority میں, that's right. ایک مثال کے طور پر 50 years back, almost all the countries, homosexuality was a crime. Crime, huh? 50 years پہلے every country. Now, most of the country میں it's legal. تو majority opinion کی وجہ سے چینج ہو جاتا ہے. اسلام میں no. اسلام میں majority doesn't win, حق wins. قرآن کی آیت ہے سورہ اسراء میں, سورہ نمبر 17 آیت نمبر 81 میں, verse number 81 میں, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. When truth is heard again, falsehood perishes. یعنی حق صحیح ہے, میجورٹی نہیں. اگر آج میجورٹی بولیں گی کہ میں شراب پینے کے اندر صحت کے فائدے, تو شراب حلال نہیں ہو جاتی. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو آتا ہے اور اللہ کے رسول کی طرف سے جو آتا ہے, جو قرآن اور صحیح حدیث میں, وہ فائنل ہے. تو دا ڈفرینس بٹوین ڈیموکریسی اینڈ اسلام از, اسلام بلیوز ان حق, truth. And Allah is the creator of the human being. He knows the truth better than the doctors, better than the scientists, better than the Muslims. آپ سمجھے نا. تو وہ انسان کو انسان سے اچھے سے پیدا, کیونکہ وہ خالق ہے. تو یہ ڈفرینس ہے. تو ٹرو, تو اسلام ایکچولی آئی ووڈ سے دیٹ ڈیموکریسی کا مطلب کیا ہے, فار دا پیپل, بائی دا پیپل, آف دا پیپل. تو یہ فار دا پیپل, آف دا پیپل کے لیے اسلام سے, بائی دا پیپل, آپ سمجھے نا. تو ہو میکس دا لا. So true democracy is Islam. Again, don't get me wrong. If you go by the majority event, then no, Islam doesn't believe in that. But if you mean for the people, کون سا religion, only Islam. اور جس معاشرے میں لوگوں کے عوام کے حقوق کو سلب کیا جائے یا انفرنجڈ نظر آئیں, جہاں پہ انصاف کا حصول بڑا ناممکن ہوتا ہوا دکھائی دے, ایسے معاشرے میں اسلام رولرز اور جو حکمران ہیں ان کے رول کے حوالے سے, ان کے کردار کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ نہیں, the ruler should follow Quran Hadith. وہ نہیں فالو کرتے الگ بات ہے. I don't know any country in the world which is following 100% Islam. Sorry to say. میں معافی چاہتا ہوں. میں آؤٹ آف دا 57 کنٹری جو ہے, میں ایک بھی ملک کو نہیں جانتا ہوں جو شریعہ کو پورا فالو کرتے. ہاں, کچھ ملک زیادہ فالو کرتے, کچھ کم کرتے. کوئی کرتا ہے کرمنل لا میں, کوئی کرتا ہے سول میں, کوئی کرتا ہے اکنامک میں. انفارچونیٹلی کوئی بھی ملک کو میں نہیں جانتا ہوں جو 100% اسلام کو فالو کر رہی ہے. لیکن اسلام کا اصول ہے کہ جو بھی حکمران ہے, چاہے وہ